दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि जिन्नात चोरी कैसे करते हैं, हमारे खाने पीने की चीज़ों को जिन्नात कैसे चुराते हैं और वो कौन से अमल हैं जिनके करने से शयातीन से बचा जा सकता है। अबू अल असद रूमी से रिवायत है, वो कहते हैं कि मैंने माज इब्ने जबल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से गुजारिश की कि आप मुझे उस शैतान का किस्सा सुनाएं जिसको आपने गिरफ्तार किया था। तो हज़रत माज इब्ने जबल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने मुसलमानों के सदकात का निगरान मुकर्रर फरमाया। मैंने उन खजूरों को एक कमरे में रख दिया, फिर मैंने देखा कि खजूरें कम हो रही हैं, तो मैंने आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को उसकी इत्तला की, तो आपने फरमाया ये शैतान है जो खजूरें उठाकर ले जा रहा है। तो मैं उस कमरे में दाखिल हो गया और दरवाज़ा बंद कर दिया। मैंने देखा कि एक बड़ी तारीकी आकर दरवाजे पर छा गई, फिर उसने हाथी की शक्ल इख्तियार की, फिर एक दूसरी शक्ल इख्तियार की, फिर दरवाजे के सुराख से दाखिल हो गया। मैंने भी हिम्मत बांध ली, उसने खजूरें खाना शुरू कर दी। चुनाचे मैंने उस पर छलांग लगाई और उसे पकड़ लिया और कहा, ए अल्लाह के दुश्मन। उसने कहा, मुझे छोड़ दीजिए, मैं बूढ़ा हूँ, मेरे बहुत सारे बाल बच्चे हैं, मैं फकीर हूँ और नसीबैन के जिन्नात में से हूँ। तुम्हारे नबी के आने से पहले ये बस्ती हमारी थी, हम यहाँ पर रहते थे। फिर जब तुम्हारे नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को माबूस किया गया तो हमें इस बस्ती से भगा दिया गया, लिहाजा तुम मुझे छोड़ दो, मैं तुम्हारे पास दोबारा कभी वापस नहीं आऊँगा। चुनाचे मैंने उसको छोड़ दिया। हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की खिदमत अक़दस में हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम हाजिर हुए और इस वाक़े की इत्तला आपको दी। हजूर अक़दस सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने सुबह की नमाज पढ़ाई। फिर एक मनादी ने निदा की, माज बिन जबल कहाँ हैं? तो मैं हजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ। हजूर ने फरमाया, ए माज, तुम्हारे कैदी का क्या हुआ? मैंने हजूर अक़दस सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को सारा वाक़या सुना दिया। हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो दोबारा आएगा, लिहाजा तुम तैयार रहना। हज़रत माज बिन जबल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, फिर मैं उस कमरे में दोबारा दाखिल हुआ और दरवाज़ा बंद कर लिया। चुनाचे वो दोबारा आया और दरवाजे के शगाफ से दाखिल होकर खजूरें खाने लगा। मैंने फिर उसी तरह किया जैसे मैंने पहली मर्तबा किया था। तो उसने मुझसे कहा, मुझे छोड़ दो, अब मैं हरगिज़ दोबारा नहीं आऊँगा। मैंने कहा, ए अल्लाह के दुश्मन, तुमने पहले भी ऐसा ही कहा था कि दोबारा नहीं आऊँगा। उसने कहा, मैं हरगिज़ दोबारा नहीं आऊँगा, और इसकी निशानी ये है कि तुम में से जो शख्स एक मर्तबा सूरह बकरा की आखिरी हिस्से की तिलावत करेगा तो हम जिनों में से कोई भी उस रात उसके घर में दाखिल नहीं हो सकता। एक और रिवायत में है कि मैं अयालदार हूँ और नसीबैन से ही आया हूँ, अगर मैं उसके सिवा कुछ पाता तो अल्लाह की कसम दोबारा ना आता। हम आपके इसी शहर में आबाद थे जिसमें आपके नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम माबूस फरमाए गए। जब उन पर 2 आयतें नाजिल हुईं तो हमें इस शहर से निकलकर नसीबैन में डाल दिया गया। जिस घर में ये 2 आयतें तिलावत की जाएंगी उस घर में शैतान 3 दिन तक दाखिल नहीं हो सकता। अगर आप मेरा रास्ता छोड़ दें तो मैं आपको वो दोनों आयतें सिखा दूंगा। मैंने कहा, ठीक है। उसने कहा, आयतल कुर्सी और सूरह बकरा का आखिरी हिस्सा। मैंने उसका रास्ता छोड़ दिया और सुबह को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ और इस बात का जिक्र किया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, उस झूठे खबीस ने तुमको सच बात कही। हजरत माज बिन जबल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि इसके बाद मैंने ये दोनों आयतें पढ़ता रहा, फिर मैंने कभी खजूरों में कोई कमी नहीं पाई। हजरत उबे बिन काब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि उन्हें उनके वालिद ने खबर दी कि उनके पास एक मश्क में खजूर थी जिसकी मेरे वालिद बड़ी हिफाजत करते थे, लेकिन उसके बावजूद उसे कम पाते, यानी खजूरें मश्क में से कम होती जा रही थी। वो एक रात उनकी हिफाजत में लगे रहे तो अचानक एक जवान लड़के की शक्ल का आदमी आया। रावी फरमाते हैं कि मैंने उसको सलाम किया तो उसने मेरे सलाम का जवाब दिया। मैंने पूछा, तुम कौन हो, जिन हो या इंसान हो? उसने कहा, मैं जिन हूँ। मैंने कहा, तुम अपना हाथ मेरे हाथ में पकड़ा दो। तो उसने अपना हाथ मुझे पकड़ा दिया तो वो कुत्ते के हाथ और कुत्ते के बाल मालूम होते थे। मैंने पूछा, क्या जिन्नात की खलकत ऐसी ही होती है? उसने कहा, मुझे मालूम नहीं कि जिनों में मुझसे भी ज़्यादा ताकतवर मौजूद हैं, सब मेरी तरह कमज़ोर नहीं होते। मैंने पूछा, तुम्हें इस काम पर किस चीज़ ने मजबूर किया? उसने कहा, मुझे मालूम हुआ है कि तू सदका करने को पसंद करने वाला शख्स है, तो मैंने भी चाहा कि तुम्हारे खाने में से भी अपना नसीब ले लूँ। हज़रत अबी बिन काब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने उससे पूछा, अच्छा ये बताओ, वो कौन सा अमल है जो हमें तुझसे महफूज रख सकता है? उसने कहा, अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवा अल हय्युल कय्यूम, यानी आयतल कुर्सी। तो हज़रत अबी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने उन्हें छोड़ दिया
پھر جب دن میں حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور اس کی اطلاع کی تو آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تجھ سے اس خبیث نے سچ کہا ہے۔ حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ان کا ایک محراب تھا جس میں آپ نے کھجوریں رکھی ہوئی تھیں۔ ایک مادہ جنی آتی اور اس میں سے کچھ چرا کر لے جاتی۔ حضرت ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ میں نے حضور اقدس صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی خدمت میں شکایت کی تو انہوں نے ارشاد فرمایا تم جاؤ اور جب اس کو دیکھو تو یہ کلمات پڑھنا کہ اللہ کے نام سے کہتا ہوں، تو رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو کر جواب دینا۔ راوی کہتے ہیں کہ اسی طرح ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کو پکڑ لیا۔ اس نے حنف اٹھایا کہ وہ دوبارہ نہیں اٹھائے گی تو انہوں نے اس کو چھوڑ دیا۔ پھر جب رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے تو حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اے ابو ایوب تیرے قیدی کا کیا ہوا؟ انہوں نے عرض کیا کہ اس نے حلف اٹھایا کہ وہ دوبارہ نہیں آئے گی۔ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اس نے تم سے جھوٹ بولا، وہ جھوٹی ہونے کی وجہ سے دوبارہ تمہارے پاس آئے گی۔ حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسے دوبارہ پکڑ لیا، پھر اس نے قسم کھائی کہ اب نہیں آئے گی۔ چنانچہ حضرت ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسے چھوڑ دیا تو حضور اقدس صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے۔ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا اے ابو ایوب تیرے قیدی کا کیا ہوا؟ انہوں نے عرض کیا اس نے قسم کھائی کہ دوبارہ نہیں آئے گی۔ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا اس نے جھوٹ بولا، وہ جھوٹی ہونے کی وجہ سے دوبارہ تمہارے گھر آئے گی۔ حضرت ایوب انصاری نے تیسری بار اس کو پکڑ لیا اور فرمایا اب میں تمہیں جانے نہیں دوں گا یہاں تک کہ میں تمہیں رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی خدمت اقدس میں لے جاؤں گا۔ اس نے کہا میں تمہیں ایک چیز یعنی آیت الکرسی بتاتی ہوں، تم اسے اپنے گھر میں پڑھا کرو تو کوئی شیطان تمہارے قریب نہیں آئے گا۔ پھر جب حضرت ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور اقدس صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے تو آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا اے ابو ایوب تیرے قیدی کا کیا ہوا؟ انہوں نے وہ بات بتائی جو اس نے کہی تھی۔ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا وہ جھوٹی ہے لیکن اس بار اس نے سچ بات بتائی ہے۔ دوستو یہ تھے جنات کے واقعات جو میں نے آپ کی خدمت میں پیش کیے ہیں، اور یقیناً آپ کو معلوم ہو چکا ہوگا کہ وہ کون سی آیات ہیں جن کو پڑھنے سے ہم تمام شیاطین جنات کے شر سے محفوظ رہ سکتے ہیں۔ ہمارے پاس بہت سارے ای میلز اور میسج آ رہے تھے کہ ہمیں شوگر کی دوائی بتائیے، تو اگر آپ کو شوگر کی بیماری ہے یا دھات کی بیماری ہے یا مردانہ طاقت سے ریلیٹڈ کوئی بھی بیماری ہے تو ہمارے پاس ان سب بیماریوں کی دوائی موجود ہے، جس سے آپ کی بیماری گارنٹی سے جڑ سے ختم ہو جائے گی۔ آپ کو صرف یہ دوائی ایک باری منگانی ہوگی، ایک بار سے آپ کی دوائی سے آپ کی جو بیماری ہے وہ جڑ سے ختم ہو جائے گی انشاءاللہ۔ ہمارے جو عالم ہیں انہوں نے اس دوائی پر پڑھائی کی ہے، وظائف کی ہیں، تو اگر آپ دوائی منگوانا چاہتے ہیں تو ہم کوریئر سے آپ کے پاس دوائی بھیج دیں گے۔ دوائی کے پرائس بھی زیادہ ہائی نہیں ہیں۔ دوائی منگوانے کے لیے آپ اسکرین پر دیے گئے نمبر پر واٹس ایپ کر کے دوائی آرڈر کر سکتے ہیں، اور زیادہ جانکاری کے لیے آپ واٹس ایپ پر میسج کریں۔